मोहसिन नकवी आंखें दिखाते हैं पंजाब में इनसे कुछ नहीं हो रहा सवाए फोटोशूट के, सवाए दावे के, सवाए टिकटॉकें बनाने के। आपको आज व्लॉग में बताते हैं कि मोहसिन नकवी के मुतालिक राना सनाउल्लाह ने क्या कहा। उसके अलावा हाजा आसफ ने एक और कारनामा सर अंजाम दिया है, वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा बहुत सी अहम खबरें हैं, आप तक वो पहुंचाएंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। बहुत शुक्रिया। राना सनाउल्लाह एक प्रोग्राम में बैठकर कहते हैं मोहसिन नकवी से दरख्वास्त ही की जा सकती है कि वजीर आजम को आंखें ना दिखाएं। उनसे रिक्वेस्ट ही की जा सकती है कि आंखें ना दिखाएं। हम तो सिर्फ दरख्वास्त कर सकते हैं जब अवामी ताकत से, जब अवाम के वोटों से ना आए, जब किसी की मेहरबानी से आप हुकूमत बनाएं और एक शख्स पर मेहरबानी हो। जैसे मैं मोहसिन नकवी की बात कर रहा हूं, आप यकीनन समझ सकते हैं मोहसिन नकवी पर तो बड़ा हाथ है और इन लोगों पर भी यकीनन उन्हीं का हाथ है जिस वजह से इन्होंने हुकूमत बनाई। और जब हुकूमत आप किसी की मेहरबानी से बनाए, जब आप एक डमी वज़ीर आज़म हो, जब आप पर किसी के एहसानात हों, तो आप सिर्फ दरख्वास्त ही कर सकते हैं, आप कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। इन्होंने, जिन्हें मोहसिन नकवी आंखें दिखाता है, इन्हें अगर अमेरिका आंखें दिखाए तो ये क्या फ़ैसला करेंगे। आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें। इमरान खान ही था जो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर एब्सोल्युटली नॉट कहता था। इन्हें राना सनाउल्लाह से जब पूछा जाता है फैसलों के हवाले से, अफसरान जो है उनके फैसलों के हवाले से, तो राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मोहसिन नकवी से सिर्फ दरख्वास्त ही की जा सकती है कि वज़ीर आज़म को आंखें ना दिखाए। भला ऐसा हो सकता है कि एक वज़ीर, एक सेनेटर वज़ीर आज़म को आंखें दिखाए, लेकिन जब आप अवाम के मैंडेट पे डाका डालकर, जब आप अवाम के वोटों को चोरी करके वज़ीर आज़म बने, तो आपके वज़रा भी आपको आंखें दिखाएंगे, आपके सेनेटर भी आपको आंखें दिखाएंगे। और वो सेनेटर जो बहुत ही मेहरबानी के साथ तशरीफ़ लाए हैं, वो आपको आंखें दिखाएंगे। यही हाल मोहसिन नकवी का है। मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म को आंखें दिखाता है। आप इस तस्वीर में देख सकते हैं, ऐसा महसूस ही नहीं होता कि मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म है या शहबाज शरीफ। महसूस तो ऐसा होता है कि इस तस्वीर को देख के ऐसा लगता है जैसे मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म हैं और शहबाज शरीफ आगे उनकी कबीना का कोई हिस्सा है। ये हाल है। दूसरी तरफ आपको बताते हैं हाजा आसफ के हवाले से। हाजा आसफ जो अवाम के मैंडेट पे डाका डाल के असम्बली में पहुंचा है, जो सियालकोट के लोगों का हक मारकर असम्बली में पहुंचा है, आज वो वज़ीर दफ़ा तो लग गया, लेकिन अपनी हरकतों से हाजा आसफ बाज नहीं आया। आपको पता है कि हाजा आसफ ने जिस तरह रेहाना डार ने कहा था कि हाजा आसफ ने उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ कराई, रेहाना डार के सर से दुपट्टा खींचा गया, गिरबान फाड़ा गया, और रेहाना डार की जो स्टेटमेंट आई थी कि हाजा आसफ ये सब कुछ करने वाला है, लेकिन हाजा आसफ अभी भी बास नहीं आए। हाजा आसफ फॉर्म 47 की मदद के ज़रिए हुकूमत का हिस्सा तो बन गए, वज़ीर बन गए, लेकिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। हाजा आसफ ने एक और कारनामा सर अंजाम दिया है। अल्लामा इकबाल की वालदा के नाम पर सियालकोट में एक हॉस्पिटल था। हाजा आसफ ने उस अस्पताल का नाम चेंज करके हाजा आसफ ने अपने वालिद के नाम पर रख लिया। हाजा आसफ के वालिद जो कभी ज़ियाउल हक की कबीना का हिस्सा थे, जो ज़ियाउल हक की शूरा के मेंबर थे, आज हाजा आसफ ने अल्लामा इकबाल की वालदा के नाम पे जो हॉस्पिटल था वो तहती उतरवा के अपने वालिद के नाम पे रख ली। हाजा आसफ, कुछ तो शर्म करो। आप खुद ही कहते हैं कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, लेकिन आपको क्या मालूम वो क्या होती है। हाजा आसफ साहब को ऐसा करने से पहले शर्म करनी चाहिए थी कि आपने मुफक्किरे पाकिस्तान, आपने उस इंसान के वाला का बोर्ड हटवाया है। आपकी क्या इस पाकिस्तान के लिए हिदमात हैं, सिवाय इसके कि आपने अवाम के मैंडेट में डाका डाला, सिवाय इसके कि आपने फॉर्म 47 के ज़रिए आप असम्बली में पहुँचे। आपने क्या किया है सियालकोट के लोगों के लिए। उस इंसान ने, सियालकोट आज भी इकबाल का शहर पहचाना जाता है। सियालकोट के लोग आज भी ये फ़ख्र महसूस करते हैं कि हम इकबाल के शहर के रहने वाले हैं। लेकिन हाजा आसफ साहब जब आपका नाम आता है तो सियालकोट के लोग यकीनन शर्मिंदगी महसूस करते होंगे। इसके अलावा सीनियर सहाफ़ी फ़हद शहबाज साहब ने एक इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा है कि मेरी एक सीनियर जर्नलिस्ट से मुलाकात हुई, सीनियर तजिया निगार से मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि मेरे कत्ल की साजिश तैयार कर ली गई है, सिंध से बंदे हायर किए गए हैं,
یہ ایک سینئر صحافی کہہ رہے ہیں، اور فہد شہباز کہتے ہیں کہ جب میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھا تو ان کی آنکھوں میں ذرا خوف نہیں نظر آ رہا تھا۔ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ارشد شریف کو شہید کیا گیا، کینیا میں شہید کیا گیا، لیکن فہد شہباز صاحب سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کس صحافی نے ان سے بات کی، اور جس صحافی نے ان سے بات کی سینئر تجزیہ نگار کہا جا رہا ہے، سینئر صحافی کہا جا رہا ہے، جن کو قتل کرنے کا مکمل پلان بنا لیا گیا ہے، جن سے بندے جو سپاری کہتے ہیں، سپاری دے دی گئی ہے اور انہیں قتل کیا جائے گا۔ جلد سے جلد اس سے رپورٹ کرنا چاہیے، اس کی انویسٹیگیشن کرنی چاہیے، کون لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے شیر افضل مروت نے بھی کہا تھا کہ انہیں قتل کرنے کی بھی سازش تیار کی گئی ہے۔ یہ صورتحال ہے پاکستان میں لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں جگہ جگہ ڈکیت اگر کسی کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں ساتھ گولی مار دیتے ہیں، لیکن پولیس کن کاموں میں مصروف ہے؟ آپ کو پتہ ہے پولیس سوائے اس چیز کے کہ کسی کے گھر میں چھاپا ڈالا جائے اور اسے گرفتار کیا جائے، یہ ملزموں کو گرفتار نہیں کرتی، بلکہ یہ ان لوگوں کو گرفتار کرتی ہے جن کی سیاسی وابستگیاں ہیں۔ ایک تو یہ خبر آپ تک پہنچانی تھی، اور تیسری بات یہ بات کی ہے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ محمد ابراہیم خان نے۔ انہوں نے کہا کچھ عرصے سے قانون کے مطابق فیصلوں کو تحریک انصاف سے منسوخ کیا گیا، سیاسی جماعتوں کی جانب سے تنقید کی گئی، ان فیصلوں کی مجھ سے بہت بڑی قیمت چکانا پڑی، اگر کسی کی داد رسی قانون کے مطابق نہیں ہوئی تو قیامت کے دن میں حاضر ہوں۔ کیا اس طرح چیف جسٹس آف پاکستان کہہ سکتے ہیں کہ میں قیامت کے دن حاضر ہوں؟ اگر میں نے کسی کی داد رسی نہیں کی، اگر میں نے انصاف نہیں دیا تو قیامت کے دن میرا گریبان پکڑنا۔ یہ بات وہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ہی کر سکتے ہیں، محمد ابراہیم خان صاحب کر سکتے ہیں۔ یہ وہ چیف جسٹس ہیں جن کی ایک سپیچ آپ نے سنی ہوگی، انہوں نے کہا تھا کہ میں حرم پاک میں جب گیا تو میں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اللہ اگر میں جج بنا تو میں انصاف میں مبنی فیصلے کروں گا، اور آج تک میں انصاف میں مبنی فیصلے کرتا ہوں۔ یہ وہ چیف جسٹس ہیں جب زرتاج گل کو پولیس کی ایک باری نفری گرفتار کرنے پہنچی ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ بیٹی ٹینشن نہ لو، میں آ گیا ہوں، آپ کو انصاف ملے گا۔ اگر اس طرح کے باقی چیف جسٹس ہو جائیں، اگر اس طرح کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہو جائیں تو یقیناً انصاف ملے گا، لیکن انصاف کہیں نظر نہیں آ رہا۔ لیکن انصاف کی یہ صورتحال ہے کہ جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں بتایا کہ بیوہ ماں ہے ایک، اس کی 5 جوان بیٹیاں ہیں، ان کے گھروں میں پولیس داخل ہو جاتی ہے اور وہ چیخو پکار کرتی ہیں اور رو رو کر فریاد کرتی ہیں ہمارے گھر سے چلے جائیں، پہلے ہمارا وارث یہاں سے چلا گیا، لیکن یہ پولیس باز نہیں آتی۔ انصاف کی یہ صورتحال ہے کہ بہت سے ایسے لوگ جیلوں میں ہیں جن کے گھر تباہ ہو گئے ہیں لیکن انہیں ریلیف نہیں مل رہا، اور ایسے کیسز ہمیں سپریم کورٹ میں کھلتے نظر آتے ہیں، جیسا کہ ذوالفقار علی بھٹو کا بھی کیس کھلا تھا، جو لوگ کئی سالوں سے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اس کے بعد سپریم کورٹ میں ان کے کیسز کھلتے ہیں۔ یہ انصاف کی صورتحال ہے۔ لیکن اگر ہم پشاور ہائی کورٹ کی بات کریں تو پشاور ہائی کورٹ میں جس طرح انصاف مل رہا ہے، کاش اس طرح باقی عدالتیں بھی انصاف دیں۔ یہ خبریں تھیں جو آپ تک پہنچانی تھی۔ ایک تو میں نے بتایا رانا ثناء اللہ کے بارے میں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بیان دیا کہ ہم محسن نقوی صاحب سے درخواست ہی کر سکتے ہیں، یقیناً یہ صرف درخواست ہی کر سکتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے ان کی حکومت جس طرح آئی ہے، اور اگر انہوں نے محسن نقوی کو آرڈر کیا تو ان کی حکومت جس طرح آئی ہے وہ ان کو خود ہی سیدھا کر لیں گے۔ اور دوسری طرف آپ کو فہد شہباز جنہوں نے ایک انکشاف کیا کہ ایک سینئر صحافی تجزیہ نگار نے کہا کہ انہیں قتل کر دیا جائے گا، اس حوالے سے بھی اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، کون سے صحافی ہیں اور کون لوگ اس کے پیچھے ہیں۔ تیسرا میں نے آپ کو بتایا حاج آصف کے حوالے سے، حاج آصف صاحب کو تو شرم نہیں آئے گی لیکن ہم اس کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے، اور جو تختی اتاری گئی ہے علامہ اقبال کی والدہ کا نام جس پہ تھا ہاسپٹل کی تختی، اس پہ انہوں نے اپنے والد کا نام لکھ دیا، یقیناً وہ تختی جب تک دوبارہ نہیں لگتی ہم آواز بلند کرتے رہیں گے۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ابراہیم خان صاحب کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے کہا کہ اگر میں نے کسی کو انصاف نہیں دیا، اگر میں نے کسی کی داد رسی نہیں کی تو وہ قیامت کے دن مجھ سے ضرور سوال کرے۔ یہ اہم خبریں تھیں، اور جو بھی صورتحال ہوگی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔